तीन नफ्सियाती रिपोर्ट बता रहा हूं जो अपनी बच्चों की याददाश्त बढ़ाना चाहते हैं, जहानत और सीखने की सलाहियत, एक पल में बंदा सीख जाए, बढ़ाना चाहते हैं और कहते हैं कि याददाश्त बढ़ जाए, सलाहियतें बढ़ जाएं, सिफात बढ़ जाए। वो कहते हैं कि अपने घर में कोई धूनी दें, अगरबत्ती की या ऊद की धूनी दें। ये ताज़ा तरीन मेरे पास ये साइंस की रिपोर्ट पड़ी है, ताज़ा तरीन पड़ी है। घर महका हुआ हो, कोई अगरबत्ती हो, कोई खुशबू हो, कोई धुनी हो, घर महका हुआ हो। ये कोई टोटका नहीं, हकीकत है। मेरे आका ने खुशबू को पसंद फरमाया है और बड़ी बड़ी हस्तियों की महफिलें, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, और बड़ी हस्तियों की महफिलें होती थीं, बड़ी हस्तियों की, तो खुशबू की धुनियां दी जाती थी। बड़ी हस्तियों की, अहलुल बैत, आले रसूल, असहाब रसूल, औलिया, उन हस्तियों की महफिलों को खुशबू की धुनियां दी जाती थी। हमारे पास आज सस्ती तरीन खुशबू की धुनी अगरबत्ती है, ऊद मुयस्सर है, ऊद हो जाए। अगर नस्लों की जहानत बढ़ाना चाहते हैं, मैंने अभी अर्ज किया, छोटी छोटी चीजें हमें मुतासर करती हैं। मैं आज छोटी छोटी चीजें बता रहा हूं। अगर बढ़ाना चाहते हैं, अपने घर में खुशबू का एहतमाम करें और धुनी ऐसी जगह दें जहां पर्दे लटके हुए ना हो, आग का खतरा ना हो, कोई कपड़ा ना हो, कोई लकड़ी ना हो, कोई चादर ना हो, कोई ऐसी जगह धुनी, खुशबू हो घर में। फिर क्या होगा? एक घर में गया मैं, तो कहने लगे कि घर में मुसीबतें हैं, बलाएं हैं, तकलीफें हैं, हालात हैं, मुश्किलात हैं, और पता नहीं क्या क्या उन्होंने सुनाए मुझे अहवाल अपने। मैंने कुछ अमाल बताए और साथ ये भी उन्हें कहा कि अपने घर को खुशबू से महकाएं, अपने घर को खुशबू से महकाएं, खुशबू से महकाएं। और खुशबू की मैंने तरकीब बताई कि आपको ऊद मिल जाए, कोई चीज मिल जाए आपको, अगर आपको कोई मिल जाए वो करें, उसको लगाएं। मुझसे कहने लगे हमारे घर में गैर महसूस तरीके से कुछ काम होना शुरू हो गए, खिड़कियां खुल जाती हैं, दरवाजे हिलने लगते हैं, अभी भी एक दरवाजा हिला है, चीजें ये हो जाती हैं, कभी वो हो जाती हैं, कभी चीज पड़ी उधर होती है, मिलती उधर है। नुकसान वाली चीज नहीं, परेशानी वाली चीज नहीं, लेकिन कुछ ऐसे वाकयात हैं जो हमारी जिंदगी में होना शुरू हो गए। मैंने कहा परेशान ना होना, खुशबू का एहतमाम करें। उन्होंने खुशबू का एहतमाम किया, चीजें बढ़ना शुरू हो गई। कुछ इनको खौफ भी आना शुरू हो गया, एक फितरी अमर है, खौफ फितरी चीज है, इन्हें खौफ आना शुरू हो गया। ये खौफ और एक तजस्सुस की कैफियत थी, इसी में रहे। मैंने उनसे कहा, मैंने कहा आप ऐसा करो, सोते हुए ना 11 दफा कलमा पढ़ के या 3 दफा कलमा और 3 दफा दरूद पाक पढ़ के उन हस्तियों को हदिया कर दो। उनसे कहें आप जो भी हैं हमें जरा बता दें, हम खौफजदा होते हैं, हम परेशान होते हैं, आप बता दें। ये सारे घर वाले ये करके सो जाया करें। सो गए। घर के एक फर्द ने ख्वाब देखा कि घर में छोटे छोटे बंदे हैं, ऐसे छोटे छोटे से बंदे हैं, और घर की चौखट पे वो बैठे हैं। कोई उधर बैठा है, कोई उधर बैठा है, कोई उधर बैठा है, कोई तस्बीह पढ़ रहा है, कोई दुआ कर रहा है, कोई अल्लाह अल्लाह कर रहा है। कहते सर भी हिला रहे थे, यूं जिक्र कर रहे थे। अचानक उन सब ने सारा अमल छोड़ दिया और मेरी तरफ मुतवज्जे होकर कहने लगे
ہمیں تمہارے گھر کی خوشبو اچھی لگتی ہے، ہماری غذا ہے، ہماری خوراک ہے، ہم تمہیں نقصان نہیں دیں گے، بلکہ یہ دیکھو، ایسے پکڑ کے نا ایک کہا کہ کتے کے بچے کی طرح ایک چیز تھی، ایسے ٹانگیں ہلا رہی تھی، یعنی تھی کوئی اور بلا، پتہ نہیں کیا تھی، دیکھو تمہارے گھر سے یہ بلا تھی، اس کی وجہ سے بیماریاں تھیں۔ دوسرے نے پکڑا ایک اور چیز، کوئی جانور تھا، وہ اس کی آوازیں چیخیں نکل رہی تھیں جیسے کوئی کسی چیز کو مارا یا دبایا جائے، دیکھو یہ بلا تھی، یہ تیرے گھر کے رزق کو کھا رہی تھی، اب تیرا گھر وسیع ہو جائے گا رزق۔ دوسرے نے یہ نکالی، تیسرے نے یہ اٹھائی، تیسرے نے کچھ تعویذ دکھائی، یہ تعویذ تھے تمہارے لیے کیے تھے اور فلاں جگہ دور دبے ہوئے تھے، ہم نے نکال لی ہیں، ان کو ٹھنڈا کر دیا۔ یہ ہر جن نے، ہر اس مخلوق نے، جو تھے تو جن، اس مخلوق نے اس بندے کو بتایا، یہ ہم نے یہ کیا، دوسرے نے کہا ہم نے یہ کیا، ہر نے اپنے کارنامے بتائے، اور وہ ہر کارنامہ ان کی خدمت تھی، اس گھر والے کی خدمت تھی، یہ جو گھر والے تھے نا ان کی خدمت تھی۔ میری زندگی تو واقعات میں بیتی ہوئی ہے، مجھے تو لوگ سکھاتے بھی ہیں، لوگ بتاتے بھی ہیں۔ طالب علم جو ہوا کہنے لگے بس یہ ساری چیزیں ہیں، ہم تیرے گھر میں ہیں، بعض اوقات نا ہم چلتے پھرتے ہیں، کوئی چیز ادھر ادھر ہو جاتی ہے گھر میں، پریشان نہ ہونا، ہم تیرا نقصان نہیں کریں گے۔ پھر انہوں نے، جرمنی کے ماہرین نے 54 طالب علموں کے 2 گروپ بنائے، 54 ان پہ کئی نفسیاتی تجربے کیے۔ ان طالب علموں کی مادری زبان جرمنی تھی، لیکن انہیں اسکول میں انگلش الفاظ بھی سکھائے جا رہے تھے۔ پہلے تجربے میں ایک گروپ کے بچوں کو پڑھائی کے دوران خوشبو جلائی، دھونکائی گئی، خوشبو کا دھواں، وہ اگربتی کی شکل میں یا عود کی دھونی کی شکل میں، خوشبو کی دھونی دی کے قریب رکھا گیا، اور دوسرے گروپ کو خوشبو کی دھونی سے دور رکھا گیا۔ ٹھیک سمجھ گئے؟ 54 27 بچوں کے، 27 بنے نا، آدھا، 27 طالب علم جو ہیں ان کے آپس میں 2 گروپ بنائے گئے۔ ایک کو کس کے قریب رکھا؟ خوشبو کے، خوشبو کی دھونی کے، اور ایک کو دور رکھا۔ ایک دوسرے تجربے میں ایک گروپ کے بچوں سے کہا گیا کہ وہ رات کو سوتے وقت خوشبو کی دھونی جلائیں اپنے کمرے میں یا اپنے قریب محفوظ جگہ پہ، اور دوسرے گروپ کو خوشبو کی دھونی جلائے بغیر سونے دیا گیا۔ کچھ دنوں کے بعد یہ معمول جاری رہا، کچھ عرصہ جاری رہا۔ کچھ عرصے کے بعد وہ جو جن کی مادری زبان جو ہے کیا تھی؟ جرمن، ان کے لیے انگلش سیکھنا مشکل، لیکن جو خوشبو کی دھونی کے قریب تھے وہ انگلش سیکھنے میں زبردست ذہنی صلاحیتوں کے مالک بن گئے، ان کی یادداشت تیز ہو گئی اور ان کے سیکھنے کا انداز بہت بہتر ہو گیا، حتیٰ کہ جب ان بچوں کا ٹیسٹ لیا گیا تو ٹیسٹ میں واضح فرق آیا کہ جو دھونی کے قریب تھے، خوشبو کی دھونی کے قریب تھے، ان کی کارکردگی دوسرے بچوں سے 30% زیادہ تھی، اور جو دور تھے ان کی کارکردگی دوسروں سے 30% کم تھی۔ خوشبو اپنی زندگی میں لائیں، تیز خوشبو استعمال نہ کریں، خوشبو اپنی زندگی میں لائیں۔